देखिए, आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन कोई गैर नहीं होता, बल्कि आपके अपने ख़ानदानी रिश्तेदार हैं। देखिए, हमारे माशरे में एक बहुत भयानक ड्रामा रोज़ाना खेला जाता है। सामने से हमारी प्यारी बेटी, हमारा प्यारा बेटा, हमारी प्यारी बहू कहकर गले लगाया जाता है और जैसे ही आपकी पीठ घूमती है, पीछे से तानों, हसद और ख़ानदानी सियासत की वो आग लगाई जाती है जो आपकी हंसती खेलती जिंदगी और आपके घर के सुकून को तबाह करके रख देती है। इसी तरह सिर्फ खानदान में नहीं, बल्कि वो लोग जिनके साथ आपने दिल से रिश्ता जोड़ा होता है, खून का रिश्ता नहीं, जिनके साथ दिल का रिश्ता आपने जोड़ा होता है, वही लोग कुछ अरसे बाद आपकी पीठ पीछे आपकी बुराइयां करते हैं, आप पर शक करते हैं या फिर आप पर हसद करते हैं। ये खुद मैंने अपनी लाइफ में देखा है। इसी तरह हम अक्सर दुश्मनों को बाहर तलाश करते हैं, लेकिन सच ये है कि हमारे गिर्द घूमने वाले एक दो जहरीले रिश्तेदार ही वो आस्तीन के सांप होते हैं जो हमारी कामयाबी से जलते हैं, जो हमारे फैसलों पर तनकीद करते हैं और हमारे घर के राज बाहर निकाल कर तमाशा बनाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम टॉक्सिक रिश्तेदारों का पूरा निकाब उतार देंगे। ठीक है, आइए सबसे पहले इस रवैये को साइकोलॉजी की जुबान में समझते हैं। गैर इंसान जब आपसे आगे निकलता है तो आपको इतना दुख नहीं होता, लेकिन जब कोई खानदानी रिश्तेदार जैसे चच्ची, ताई, पुप्पी, मामू या कोई कजन आपको कामयाब होते देखता है तो उसके अंदर एक एहसासी कमतरी जाग उठती है। एक बात याद रखें, उनका मसला ये नहीं होता कि वो नाकाम है, उनका मसला ये होता है कि आप उनसे आगे क्यों निकल गए। वो सामने से कभी खुलकर आपका मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए वो साइलेंट वार शुरू करते हैं। वो आपके घर के छोटे छोटे इख्तलाफात को हवा देते हैं, आपकी खुशियों में कोई ना कोई नुक्स निकालते हैं और खानदान के सामने आपका इमेज खराब करने की कोशिश करते हैं। साइकोलॉजी में इसे क्रैब मेंटेलिटी कहते हैं, यानी जैसे बाल्टी में रखे कीड़े एक दूसरे को ऊपर नहीं चढ़ने देते और टांगे खींचते हैं, बिल्कुल यही काम जहरीले रिश्तेदार करते हैं। अब मैं आपको टॉक्सिक रिश्तेदारों की पहचान के 3 तरीके बताऊंगी, 3 पॉइंट बताऊंगी। नंबर 1 है, ये सामने से आपकी तारीफ करेंगे, लेकिन उस तारीफ के अंदर एक जहरीला ताना छुपा हुआ होगा। मसलन, माशाल्लाह तुम्हारी जॉब तो बहुत अच्छी लग गई है, चलो सिफारिश काम आ ही गई, या शादी तो बहुत अच्छे घर में हो गई है, वरना आजकल ऐसी लड़कियों के रिश्ते कहाँ होते हैं। ये मोहब्बत के रूप में आपकी मेहनत और आपकी इज्जत को नीचा दिखाने की कोशिश की जा रही होती है। सेकंड है सीक्रेट सेलिब्रेशन। उनका रवैया देखें, नोट करें। जब आपकी जिंदगी में कोई कामयाबी आएगी, कोई नई गाड़ी, कोई नई अचीवमेंट, कोई जॉब, कोई प्रमोशन या अच्छी शादी, तो ये या तो बिल्कुल खामोश हो जाएंगे या इसमें कोई खामी निकालेंगे। लेकिन जैसे ही आप पर कोई मुश्किल आएगी, कोई नुकसान होगा या घर में लड़ाई होगी, ये सबसे पहले हमदर्दी का मास्क पहनकर आपके घर पहुंच जाएंगे ताकि अंदर की खबरें निकाल सकें और बाहर जाकर चटहारे लेकर लोगों को सुना सकें। तीसरा है मासूमाना गपशप। ये आपके सामने आकर किसी दूसरे रिश्तेदार की बुराई करेंगे और उनके सामने जाकर आपकी बातें बढ़ा चढ़ा कर बताएंगे। देखिए, ऐसे लोगों का मकसद खानदान के 2 लोगों के दरमियान ऐसा जज्बाती खला पैदा करना होता है, ऐसा गैप पैदा करना होता है ताकि वो खुद दरमियान में अच्छे बन सके और दोनों तरफ आग लगाए रखें। देखिए, हमारे माशरे में जब भी कोई टॉक्सिक रिश्तेदारों से फासला बनाने की कोशिश करता है तो फौरन उस पर सुलह रहमी तोड़ने का लेबल लगाकर उसे गुनहगार महसूस करवाया जाता है। इधर मैं आपको इस्लाम का सच्चा और खूबसूरत नजरिया समझाने की पूरी कोशिश करूंगी। ठीक है, देखिए, इस्लाम रिश्तेदारी जोड़ने का हुक्म देता है, लेकिन इस्लाम आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, अपना मेंटल पीस और ईमान का सौदा करने का हुक्म बिल्कुल नहीं देता। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स आया और उसने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं, मैं उनसे रिश्ता जोड़ता हूँ और वो मुझसे तोड़ते हैं, मैं उनसे नेकी करता हूँ, वो मुझसे बुराई करते हैं, मैं उनके साथ बर्तबारी से पेश आता हूँ और वो मेरे साथ जहालत का बर्ताव करते हैं।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر معاملہ ایسا ہی ہے جیسا تم کہہ رہے ہو تو گویا تم ان کے منہ میں گرم راکھ ڈال رہے ہو. اللہ، یعنی دیکھیں گناہ ان پر ہے، اور جب تک تم اس حالت پر رہو گے اللہ کی طرف سے ان کے مقابلے میں ایک مددگار تمہارے ساتھ رہے گا. سبحان اللہ. دیکھیں اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ اسلام مظلوم کو ظالم رشتہ داروں کے سامنے بیگی بلی بننے کا حکم نہیں دیتا. اگر کوئی رشتہ دار مسلسل آپ کو ذہنی اذیت دیتا ہے، آپ پر جادو ٹونا حسد یا سازشیں کرتا ہے، تو شریعت میں اپنی سیلف ڈیفenس کے لیے ان سے سلام دعا کی حد تک فاصلہ قائم کرنا یہ بالکل جائز ہے. صلح رحمی کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ روزانہ ان کے گھر جا کر ان کے ڈسنے کا انتظار کریں. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر آپ ہاؤ ٹو ہینڈل ٹاکسک ریلیٹیوز، اگر آپ خاندانی جھگڑوں اور تماشے کے بغیر ان ٹاکسک رشتہ داروں سے خود کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے 4 پوائنٹس پر لازمی عمل کرنا ہے. نمبر 1، ان کے سامنے اپنی ذاتی زندگی، اپنی کمائی، اپنے فیوچر پلانز، اپنے بچوں کی کامیابیوں یا اپنے گھر کے جھگڑوں کا ذکر 1% بھی نہ کریں. جب ان کے پاس آپ کے بارے میں کوئی خبر ہی نہیں ہوگی تو وہ اس کا غلط فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. سیکنڈ، گرے راک میتھڈ، جب وہ کوئی تانا دیں، آپ کو برا دلانے کی کوشش کریں تو جذباتی ہو کر چیخنے چلانے کے بجائے بالکل نیوٹرل ہو جائیں، صرف جی اچھا صحیح ہے کہہ کر مسکرا دیں. جب انہیں آپ کی طرف سے کوئی ایموشنل ری ایکشن نہیں ملے گا وہ خود ہی بور ہو کر پیچھے ہٹ جائیں گے. تیسرا ہے فارمل ریلیشن شپس، رشتہ مکمل ختم نہ کریں بلکہ اسے ایک پروفیشنل یا تکلفانہ رشتہ بنا لیں. عید، شادی یا غمی پر ملیں، سلام دعا کریں، خیریت پوچھیں اور اپنی حد میں واپس آ جائیں. نہ ان کی ذاتی زندگی میں داخل ہوں اور نہ انہیں اپنی زندگی میں گھسنے دیں. ٹھیک ہے. اسی طرح اپنے گھر کی پرائیویسی کو مضبوط کریں، اتنا مضبوط اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں یا اپنے شریک حیات کو سمجھائیں کہ خاندان رشتہ داروں کے سامنے ایک گھر کی باتیں اچھالنا بند کریں. گھر کی 4 دیواری جتنی مضبوط ہوگی باہر کی سازشیں اتنی ہی ناکام ہوں گی. ٹھیک ہے. سو مائی ڈیئر سسٹر اینڈ بردرز، رشتہ دار اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ایک نعمت ہے، لیکن ہر نعمت کی طرح ان کی حدود بھی ہوتی ہے. کسی کا خاندانی رشتہ ہونا اسے یہ لائسنس نہیں دے دیتا کہ وہ آپ کی سیلف رسپیکٹ اور آپ کی ذہنی صحت کی دھجیاں اڑا دے. اپنے ارد گرد ایک مضبوط حفاظتی دیوار بنائیں. اپنے مخلص اور زہریلے رشتہ داریوں کے درمیان ایک فرق کو پہچانیں. جو آپ کی خوشی میں سچے دل سے خوش ہوتے ہیں ان کی قدر کریں، اور جو حسد اور سازشیں کرتے ہیں انہیں خاموشی سے اپنی زندگی کے مرکزی سٹیج سے ہٹا کر سائڈ پر کر دیں. اگر آج کی اس گفتگو نے آپ کے دل پر تھوڑا سا بھی اثر کیا ہے اور آپ کو خاندانی سیاست سے بچنے کا ایک سچا راستہ دکھایا ہے تو اسے اپنے ان دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو خاندانی زہر کا شکار ہیں. شاید آپ کا ایک شیئر کس کے گھر کا سکون لوٹا دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خاندانی حسد، شر اور سازشوں سے محفوظ رکھے اور ہمارے گھروں میں سچا سکون پیدا فرمائے. آمین یا رب العالمین. خوش رہیں، خوددار رہیں اور اپنے رب پر توکل رکھیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.